वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान में खुश आमदीद जिन लोगों को होता है कि नई नई जगहों का हमें पता चले, टूरिज़्म की नई नई फॉर्म्स का हमें पता चले कि क्या कुछ हम नया करना चाहते हैं। पहाड़ों पे भी जाके देख लिया हमने, हर जगह हमने मुल्क से बाहर भी सफ़र कर लिया, मुल्क के पूरा मुल्क भी हम लोग देख चुके, डिफरेंट जगहों पे हम जा चुके। अब कुछ नया करना चाहते हैं तो हमने सोचा कि आज हम मैरीटाइम टूरिज़्म की बात करें। क्या स्कोप है, क्या चीज़ ज़्यादा फैसिनेट कर सकती है और उस तरफ टूरिज़्म को क्यों जाना चाहिए और टूरिस्ट को क्यों उस तरफ जाना चाहिए। तो आज जी नौरीन फातिमा ने हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है, ये हमें बताएंगी हमारी एक्सपर्ट नौरीन। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है नौरीन? वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो मैरीटाइम टूरिज्म को आप ज़रा डिफाइन करेंगे ना। ये अंग्रेज़ी तो सबीन आपको पता है, इसकी इंग्लिश बहुत अच्छी है, तो मेरे तो एक थोड़ी सी इधर से गुजर गई है। मैरीटाइम टूरिज्म का मतलब क्या है? टूरिज़म की हम जो नॉर्मल बात करते हैं, जो टूरिज़म की एक्टिविटीज़ हैं, हम ट्रैवल करते हैं, एक्सप्लोर करते हैं डिफरेंट प्लेसेस की। लेकिन जब हम मैरीटाइम टूरिज़म की बात करते हैं तो वो टूरिज़म एक्टिविटीज़ जो कोस्टल एरियाज़ के करीब होती हैं उनको हम कहते हैं मैरीटाइम टूरिज़म। ठीक है। एंड पाकिस्तान है समंदर के करीब जितनी भी जो टूरिज्म की एक्टिविटीज़ हैं वो सारी मैरीटाइम टूरिज़म की कैटेगरी के अंदर आती हैं। ठीक है, ठीक है। तो पाकिस्तान में कौन कौन से इलाके हैं, कौन कौन सी जगह हैं जो आप रेकमेंड करना चाहेंगी, या वहाँ पे जाते हैं टूरिस्ट लेकिन आपके ख्याल में कम जाते हैं, जरा गाड़ी का रुख उस तरफ भी मोड़ना चाहिए? जी तौसीक, पाकिस्तान हैज ब्लेस्ड विद मोर देन 1000 किलोमीटर सीरीन लॉन्ग कोस्ट लाइन एंड विच इज़ डिवाइडेड इन सिंध एंड बलूचिस्तान। और माशाल्लाह हमारे पास इतने प्यारे सीरीन सैंडी बीचेस हैं। कराची की हम बात करते हैं, आपके 90s में कंसिडर किया जाता था कि आपकी जो मिडिल क्लास थी नॉर्मली लोगों की ये एक एक्टिविटी होती थी कि हम बीच पे जाके कुछ टाइम स्पेंड करें, वहाँ पे फैमिलीज़ के साथ टाइम स्पेंड करें। फिर उससे हम आगे जाते हैं तो कुंड मलीर, चुरना आइलैंड जहाँ पे स्कूबा डाइविंग की एक्टिविटीज़ होती हैं। फिर हम थोड़ा सा आगे जाएं बलूचिस्तान की तरफ तो उर्मारा इज़ अ ब्यूटीफुल बीच। फिर अस्तोला आइलैंड विच इज़ द फर्स्ट मेरीन प्रोटेक्टेड एरिया। और फिर गवादर तो जिसको कंसिडर किया जाता है ज्यूल इन ऑफ द क्राउन ऑफ सी पैक, मोस्ट ब्यूटीफुल सिटी। और जैसे ही सी पैक और ग्रो करेगा तो इट विल बिकम द मास्टर सिटी एंड इट हैज़ पोटेंशियल कि वो आगे ट्रांसशिपमेंट हब की तरफ बन जाएगा। तो इस जैसे ही ये एरिया ग्रो करेगा तो हमारा टूरिज़्म पोटेंशियल भी ग्रो करेगा। और माशाल्लाह हमारे पास इतने प्यारे बीचेस हैं कि हम जो टूरिज़्म एक्टिविटीज़ के लिए हम बाहर जाते हैं, सिंगापुर, थाईलैंड, फॉर वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ वी कैन डू इट इवन इन पाकिस्तान। अ लिटिल बिट अटेंशन ऑफ कहते हैं कि हमारी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी को हम थोड़ा सा दूर कर लें और ये कि हमारी गवर्नेंस मास्टर टूरिज़्म प्लान बनाए जाएँ तो दिस सेक्टर कैन ग्रो। अच्छा, ये बताएं कि जब आप बात करती हैं स्पोर्ट्स की, वाटर स्पोर्ट्स, उसमें आपने स्कूबा डाइविंग का जिक्र किया। स्कूबा डाइविंग को थोड़ा सा एक्सप्लेन करें कि वो किस तरह की स्पोर्ट और किस तरह की स्पोर्ट हो सकती हैं और हो रही हैं, क्योंकि स्कूबा डाइविंग आई थिंक बड़े ज़बरदस्त तरीके से उस पर काम हो रहा है। मैंने वो जगह विजिट भी की हुई है, लेकिन आप ज़रा उसको थोड़ा सा हमें एक्सप्लेन करें। जी, स्कूबा डाइविंग ये कि वो एक चुरना आइलैंड इज़ वेरी ब्यूटीफुल आइलैंड। ये आपके जब हम बलूचिस्तान की तरफ जाते हैं तो उस साइड पे आता है। वहाँ पे जाके क्लिफ पे जाके लोग डाइव करते हैं और फिर ये कि वहाँ पे डिफरेंट टूर ऑपरेटर्स हैं इन पाकिस्तान जो कि इसके ऊपर काम करें। दे आर वेरी मच पैशनेट अबाउट इट। इसके अलावा हम पैरासेलिंग कर सकते हैं। उसके अलावा हम हॉट एयर बलून, जैसे कि टर्की में हम यहाँ पे बहुत से स्पॉट्स हैं, हम उसको कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें हिस्टोरिकल रिसोर्सेज हैं। हम प्रिंसेस ऑफ होप, इट कम्स अंडर द कोस्टल हाईवे। वहाँ पे बहुत प्यारी जियोलॉजिकल फॉर्मेशंस हैं। जब आप गुजरते हैं तो अल्लाह ताला की कहते हैं ना कि आप हैरान होते हैं कि उसने कितने प्यारे, इतने अच्छे अंदाज में वो एरिया को जो है क्रिएट किया है। तो आप जैसे जैसे आगे जाते हैं तो यू एंजॉय और यू मेस्मराइज विद द ब्यूटी ऑफ बलूचिस्तान एंड सिंध। तो पैरासेलिंग, स्कूबा डाइविंग, तो वो तमाम लोग जिनको घर से डांट भी पड़ती है लेकिन वो बहुत एडवेंचरस है, उन्हें एडवेंचर का बहुत शौक है कि हमें ये करने का शौक है। तो जो वाटर स्पोर्ट्स है वो एक्चुअली एडवेंचर। अच्छा, सेफ्टी का किस हद तक इसके अंदर किस तरह तक की गई है कि भाई लोग अगर जाते हैं, पेरेंट्स भी भेज सकें बच्चों को, या खुद भी आप वहाँ पर जाते हैं तो क्या क्या चीज़ें, किस किस तरह की एहतियात आपको करनी पड़ती है? जी, जो टूर ऑपरेटर्स हैं दे इंश्योर योर सेफ्टी। अपार्ट फ्रॉम दैट हमारी पाकिस्तान नेवी इज़ देयर दैट विच इंश्योर्स कि आपकी सेफ्टी जो है, स्पेशली जब आपका हाई टाइड्स होती हैं उस टाइम पे मना किया जाता है कि उस टाइम पे आप इन एक्टिविटीज़ को रोक दें। ठीक है। अदरवाइज जो है इट्स अवेलेबल ऑल द टाइम, यू कैन कम विद टूर ऑपरेटर्स एंड दे आर सर्टिफाइड, दे हैव डन सर्टेन कोर्सेज। तो उस वजह से दे कैन प्ले अ सिग्निफिकेंट रोल। मोस्ट इंपॉर्टेंटली ब्लू इकोनॉमी। अब आपको पता है कि हम आगे जाते जा रहे हैं 2030 में वी हैव टू वर्क अपॉन SDGs
सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, और उसमें एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो है कि हम ब्लू सस्टेनेबल रिसोर्सेज की यूटिलाइजेशन के ऊपर हम काम करना चाहते हैं। तो ब्लू इकोनॉमी भी एक ऐसी टर्मिनोलॉजी है कि वो अपने रिसोर्सेज को इस तरह से इस्तेमाल करें कि दे ऑल्सो रिमेन फॉर आवर फ्यूचर जनरेशन एज वेल। तो हमने इस्तेमाल इस तरह से करना है कि वो ना ख़राब हो, एंजॉय भी करें, बट दे स्टिल रिमेन फॉर आवर फ्यूचर जनरेशन, ताकि वो भी जो आने वाली नस्लें वो भी उसको इंजॉय कर सकें। अच्छा, जो हमारी वर्जिन बीचेस हैं, हमने सुना है कि वो बहुत ही ज़्यादा इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से देखा जाए तो बिल्कुल बहुत ही ब्लू, टर्कोइज, ग्रीन कलर जो है वो हमें किसी भी तरह से वो बीचेस या वो समंदर साहिल समंदर के जो मशहूर है जहां लाखों डॉलर्स का टूरिज्म होता है, हम उसी के मुकाबले के उसी के टक्कर की बीचेस ऑफर कर सकते हैं। इज दिस ट्रू? और मारा जिवनी जो इसका लास्ट पॉइंट है, उस पे बिल्कुल ग्रीन बीच है और इतना प्यारा माशाल्लाह, क्योंकि अभी हमारी एक्सेस नहीं है तो इसलिए भी कह लें कि दे आर क्लीन बिकॉज लोगों, लेकिन अब वी हैव सीन कि लोगों ने कुंड मलीर तक लोगों ने अब ये लेना कि हिम्मत की, करेज की है कि पीपल स्टार्ट मूविंग टूवर्ड्स बलोचिस्तान, क्योंकि लोग फैमिलीज प्लान करती हैं तो जाके वो एक 1 नाइट स्पेंड करती हैं ताकि ये कि दे कैन स्पेंड टाइम, फैमिली टाइम ऑन बीचेस, और ये कि डिफरेंट फुटबॉल एक्टिविटीज़ दे कैन डू एंड हैव क्वालिटी टाइम। लेकिन ये है कि वही बात जो हम अपने पहाड़ों के लिए भी कहते हैं कि जब आप जाएं तो वहाँ पे कचरा छोड़ के मत आएं, मत बता के आएं कि मैं इधर आया था या मैं इधर आई थी, अपने अपने जो कहते हैं कि अपने निशान छोड़ के मत आएं। वही चीज़ समंदरी हयात के लिए भी और समंदर के टूरिज्म के लिए भी इम्पॉर्टेंट है कि जब हम समंदर पे जाएं या किसी बीच के किनारे बैठ के आप बारबेक्यू कर रहे हैं, या अभी हम आज उस सेगमेंट में वो ऊंट की तस्वीर हम देख रहे थे साहिल समंदर पे, तो प्लीज़ वहाँ पे जाके अगर आपने कोई एक्टिविटी की है तो मेक श्योर कि आप एक बड़ा सा कोई थैला या बैग साथ लेके जाएं और उसके अंदर वो सारा कचरा, कोई डिस्पोजेबल प्लेट्स हैं या कोई भी चीज़ है वो आप उसके अंदर डाल के साथ लेके आएं, ताकि वो जगह जैसे आप गए थे जैसी थी वापसी पे भी वैसी ही हो। अदरवाइज फिर सारे टूरिज्म को प्रमोट करने का कोई फायदा नहीं कि अगर फिर बेहतर है कि वो वैसी ही रहे, है ना, प्यारी वैसी ही वो प्यारी वैसी ही रहे और इंसान का रुख उधर ना हो, आप इधर मरी शरी और हुंजा की तरफ एरियाज में जाके खुश होते हैं। एग्जैक्टली, सो यू हैव टू मेक श्योर कि हमने अपनी समंदरी हयात को इफेक्ट नहीं होने देना। कितना यू नो लाखों किलो पता नहीं टन वजन का प्लास्टिक जो हमारे समंदरों से निकलता है, उसकी कराची बीचेस आर बैडली पोल्यूटेड व्हेन, इसीलिए अब ये कि वी हैव विटनेस कि लोगों ने ये कि अब क्लीन अप ड्राइव स्टार्ट किए, दैट्स अ गुड इनिशिएटिव, बिकॉज प्लास्टिक पोल्यूशन सबसे ज़्यादा है। मसला ये है कि दे आर नॉन डिग्रेडेबल, एक बार मतलब आपने बना लिया, दे कैन नॉट डिग्रेड इट ईजिली, तो इट टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम एंड एफर्ट, सो इट्स मोर बेटर कि आप उसको पोल्यूट ना करें। यानी वो अभी हमने इसी शो के अंदर नौरीन पिछले कुछ अर्से पहले, सलीन आपको याद होगा कि एक प्लास्टिक का जो शॉपर जिसे हम कहते हैं, प्लास्टिक का बैग, ये 700 600 से 700 800 साल इसकी उम्र होती है, यानी 600 साल ये प्लास्टिक बैग कहीं नहीं जाएगा और यही रहेगा, ये यही रहेगा। सो ये वो चीज़ें जिनके बारे में हमें सोचना है। हमने ये भी सोचना है कि हमने एक छोटा सा ब्रेक लेना है। राइजिंग पाकिस्तान में रहिए हमारे साथ, ब्रेक से वापस आते हैं तो गपशप का सिलसिला जारी रहेगा। अब की बार सैर का प्लान बने तो नॉर्दर्न एरियाज़ के बजाय हमने ज़रा साउथ का भी रुख करना है और बहुत ही खूबसूरत हमारी बीचेस, हमारे कोस्टल बेल्ट जो है 1000 किलोमीटर से ज़्यादा का एरिया हमारा इंतज़ार कर रहा है। फैसिलिटीज़ कहीं हैं कहीं नहीं है, जहाँ है वहाँ ज़रूर जाएं, सेफ्टी का ख्याल रखें और वहाँ पे लिटरिंग ना करें, वहाँ पे अपना हिस्सा ना डाल के आएं, अपने निशानात मत छोड़ के जाएं कि आपने विजिट किया था, बिल्कुल मत छोड़ के आएं। अल्लाह ने बहुत खूबसूरत हमारी कोस्टल बेल्ट बनाई है, आप उसके अंदर कुछ कंट्रीब्यूट नहीं कर सकते, वो परफेक्ट है। उसको सिर्फ आपने उसका नज़ारा करना है और आपने उसकी खूबसूरती को एडमायर करना है और उसको प्रमोट करना है, जैसे पाकिस्तान को भी फ़ायदा हो और आप खुद भी बहुत सूदिंग, पानी तो वैसे ही आप पानी की तरफ चले जाएं तो वो वैसे ही बहुत सूदिंग होता है, लेकिन ये नहीं है, ऐसा नहीं है कि उस जगह को आपने ऐसा, उस पानी को आपने इतना पोल्यूट करना है कि लोग जाने से पहले सोचना शुरू कर देंगे अच्छा वहाँ पर बहुत पोल्यूशन है या बहुत स्मेल आ रही है, वहाँ पर नहीं जाना चाहिए, तो वो जगह हमने खुद से ख़राब की हुई होती है, हमने खुद से पोल्यूट की हुई होती है। तो अपनी चीज़ है, इसका हमें मिलकर खुद ख्याल रखना है। और सबसे मज़ेदार मोमेंट
ایز اے ٹورسٹ میری زندگی میں اگر کبھی ہے, چاہے وہ پاکستان کی بیچز ہوں یا کہیں بیرون ملک, اور وہ ہے رات کا وقت, چاند کی روشنی, ننگے پیر آپ کے ریت پر ہیں اور سمندر کی لہر آتی ہے اور آپ کے پیروں کو چھو کے جاتی ہے, اور اس پہ وہ جو رنگ اس وقت چاند کی روشنی کا سمندر کی لہروں پہ بنتا ہے, اس سے زیادہ دیدنی نظارہ خوبصورت آپ کے واقعی میں دل سے, ایک تو ہوتا ہے نا سبحان اللہ کہنا کیونکہ آپ اللہ تعالیٰ کی ہم بیان کرنا چاہتے ہیں, لیکن واقعی دل سے سبین یہ آواز نکلتی ہے کہ یس کوئی ہے جس نے اس کو کریٹ کیا ہے, اور وہ سب سے اچھا کریٹر, سب سے خوبصورت کریشن کرنے والا ہے, وہ سبحان اللہ دل سے نکلتا ہے کہ چاند کی روشنی میں سمندر کی لہریں جب آپ کی جانب بڑھتی ہیں. بالکل توثیق, اس میں یہی ہے آپ کی بات سے کہ جس طرح آپ نے ایک نظارے کو بیان کیا کہ اچھا یہ آپ کا ایکسپیرینس تھا, اس میں کیا چیز ہے, قدر کا ایلیمنٹ ہے کہ آپ نے نیچر کی قدر کی اور آپ شکر کیا, آپ نے قدر کر کے اس کا شکر ادا کیا, آپ نے ریئلائز کیا کہ یہ کتنی بڑی نعمت ہے. تو یہ ریئلائزیشن, یہ قدر اگر ہم سب کو ہونا شروع ہو جائے تو پھر تو ڈیفینیٹلی ہم بہت زیادہ شکر بھی ادا کریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنی جگہ کا بہت خیال بھی رکھیں گے. اچھا, ریئلائزیشن کی اگر آپ بات کر رہی ہیں تو نورین فاطمہ جو ہماری آج کی مہمان ہے, ان کو بھی ایک ریئلائزیشن ہوئی. یہ میری ٹائم ٹورزم کے اوپر تو کام کرتی ہیں, لیکن ان کو ریئلائزیشن یہ ہوئی کہ بھئی پبلک سپیکنگ کے بغیر کام بنے گا نہیں, زندگی میں ہم کچھ بھی کر لیں. اور آپ اپنی ذرا تھوڑی پرسنل کہانی بتائیں کہ آپ بہت انٹروورٹ تھیں, وہ کہتے ہیں 4 بندوں میں بیٹھ کے بات کرنا وہ بالکل پاسبل نہیں تھا, پھر یہ کیسے زندگی میں کیا چینج آیا اور پبلک سپیکنگ کو کیوں آپ اتنی اہمیت دیتی ہیں؟ See, Tawseeq, during my teenage, I was a very introvert student. I was not among those students جو کلاس میں جن کو شوق ہوتا ہے کہ to ask question in order to just gain attention of your teacher. I was not among them. خاموش بیٹھے خاموش بس اپنی کوشچن ہے یا اپنی بس ٹیچر سے صرف اسائنمنٹ تک صرف اتنا انٹریکشن. I was not much into much interaction with teachers, اور وہ لائم لائٹ کے لیے مجھے کبھی بھی شوق نہیں تھا کہ میں کلاس میں ایون کوشچن کروں. لیکن when I came into my professional life, as my field is research, so in order to extract information from primary data sources, for that we need to interact with primary relevant stakeholders. ان سے میٹنگ کے لیے جب میں جاتی تھی تو I realized کہ I'm lacking in communication skills, I'm not getting the desired outcome. So for that I learned public speaking. I've done different courses. اس سے مجھے confidence ملا and it helped me in my professional life and in my personal life. اور پبلک اسپیکنگ از ناٹ اباؤٹ کہ آپ اسٹیج پہ آڈینس کو فیس کریں. اٹ کمز ان ایوری سچویشن, ویدر یو آر ٹاکنگ ٹو یور پیرنٹس, ویدر یو آر ٹاکنگ ود یور فرینڈس. اٹس مور امپورٹنٹ کہ آپ اپنا میسیج کس طرح سے کنوے کر رہے ہیں کہ اگلے بندے کو آپ کا میسیج جو ہے وہ کلیئرلی سمجھ آ رہا ہے. اچھا نورین, اچھی کمیونیکیشن کی اگر ہم بات کریں, گڈ کمیونیکیشن کے لیے ایسی کون سے ٹپس ہیں جو کہ آپ ابھی جو یوتھ ہمیں دیکھ رہے ہیں, ہمارے ینگسٹرز جن کو کبھی جاب کے لیے بھی جانا ہو سکتا ہے, کبھی اپنے پروفیشنل لائف میں ضرورت پڑے, کمیونیکیٹ تو آپ کو کرنا ہے ہر طرح سے, سو کیا آپ کون سی 5 ٹپس دینا چاہیں گی؟ ٹھیک ہے. As Simon Sinek says کہ جو skill communication skills ہیں, they are human survival skills and they are I think applicable in every sphere of our life. اگر ہم جاب کے انٹرویو کے لیے جاتے ہیں, we must come prepared. ایون ہم اب اس انٹرویو کے لیے آئیں, ایٹ لیسٹ اگر ہم نے کس ٹاپک پہ بات کرنی ہے, we must share some stats. ہمیں جب if you come prepared تو it always boosts your confidence. یعنی جب آپ کا جاب انٹرویو کے لیے آپ جا رہے ہیں تو اس کے یہ نہیں کہ اچھا بھائی میرا تو کوئی مسئلہ نہیں, جو پوچھیں گے میں جواب دے دوں گا. نو, یہ چیز نہیں چلے گی. always come prepared. آپ اس آرگنائزیشن کی ویب سائٹ کو گو تھرو کریں کہ they will talk about related to their website, so you must aware of that very organization. کیونکہ میں نے واقعی آپ نے اچھا پوائنٹ نورین ریز کیا, کیونکہ میں نے اکثر دیکھا ہے کہ اب بڑا ٹرینڈ چل نکلا ہے کہ آپ کے جاب انٹرویو میں بیٹھتے کے ساتھ وہ پہلا سوال آپ سے کرتے ہیں کہ اچھا what do you know about us? آپ ہمارے بارے میں کیا جانتے ہیں؟ اچھا آپ تیاری کر کے گئے ہوتے ہیں اپنے بارے میں بتانے کے لیے کہ میں بتاؤں گا میرا نام توثیق حیدر ہے, میری عمر اتنی ہے, میں نے یہ جناب تیر چلائے ہیں زندگی میں, اور وہ اچانک آپ سے الٹا سوال, وہ کہتے ہیں آپ ہمیں بتائیں, آپ ہمارے بارے میں. تو یہ میرا خیال ہے جو نئے جاب سیکرز ہیں ان کو ضرور ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جہاں آپ نوکری کے لیے جا رہے ہیں ان کے بارے میں آپ کے پاس فل انفارمیشن ہونی چاہیے. اور اس میں یہی پوائنٹ آیا تو آلویز نو یور آڈینس. ٹھیک ہے, آپ اگر جاب انٹرویو کے لیے جا رہے ہیں, آپ کو پتہ ہے دے ول بی سینئر, تو آپ کوئی ایسی بات کریں جس میں آپ یو آر ٹاکنگ وتھ سورسز. کوئی ایسی بات نہ کریں کہ بیکاز دے ہیو مور انفارمیشن دین یو, بیکاز دے ہیو مور ایکسپیرینس. تو آپ کی نالج جو ہے آپ یو آر پریپیئرڈ,
اینڈ آلسو آلویز ٹاک, کہتے ہیں نا کمپلیٹ بات کی جائے. اس میں میں بات کرتی ہوں, ایک آپ کی اوپننگ ہوتی ہے, باڈی اینڈ کنکلوژن. جب آپ مکمل کرتے ہیں نا تو وہ آپ کوئی بھی بات کریں جس سے آپ بات کر رہے ہو تو اس کو آپ کا میسج جو ہے کلیئرلی کنوے ہو جاتا ہے. پھر اس میں آپ کے فیشیل ایکسپریشنز آتے ہیں. اف آئی وانٹ کہ میں آپ سے بات کروں اینڈ یو گیو می اٹینشن, تو آئی ول ڈیفینیٹلی لک ایٹ یو. کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں آپ سے بات کریں لیکن بیک کی سائڈ ادھر ادھر رہیں تو آپ کے ڈیفینیٹلی فوکس آف اٹینشن ختم ہو جائے گا. پھر اس میں ایک آپ کا کمپوننٹ آتا ہے فوکل ویرائٹی, آواز کا اتار چڑھاؤ. اٹ آلسو ہیلپس ان کیپچرنگ یور اٹینشن. پھر باڈی لینگویج, آپ کے جو ہینڈ جسچرز ہیں وہ آپ کے کانٹینٹ کے ساتھ انکلائن ہیں یا نہیں ہے. اٹ آلسو کہتے ہیں نا آگے فردر آپ کا کانفیڈینس جو ہے وہ بوسٹ کرتا ہے. اور یہ جو گلاسوفوبیا جس کو ہم کہتے ہیں پبلک اسپیکنگ کا فوبیا, اٹس نیچرل اینڈ اٹ کمس ود, مطلب یہ کہتے ہیں نا وی ایکچولی ٹرائی ٹو, ہم اس کو اوور کم کرتے ہیں ود پیسج اور پریکٹس. اور کوئی بھی آپ کو اپرچونیٹی ملتی ہے ٹو کم اپ آن اسٹیج, ہم لوگ بیسیکلی اس کو ڈسکریج سم ٹائمس کرتے ہیں کہ جی اسکول لائف میں اگر آپ کو کوئی ڈبیٹ کمپٹیشن آ رہا ہے تو بچے کو انکریج کریں کہ وہ اس میں پارٹیسپیٹ کریں, کیونکہ وہی جو کانفیڈنس انہوں نے اگر اسکول لیول ارلی ایج میں اسٹارٹ کیا ہوا ہوتا ہے بائی پارٹیسپیٹنگ ان ڈفرینٹ اسپیچ کانٹیسٹ اور یا ہوسٹ کر رہے ہیں ایون چھوٹی کلاس میں بھی, اٹ ایکچولی بوسٹ اپ دیئر کانفیڈنس. وہ آگے جا کے ان کی پروفیشنل لائف میں جو ہے اٹ پلیز اے سگنیفیکنٹ رول in gaining their confidence اور یہ کہ وہ they perform well. ایک تو یہ ہمارے اس آئی پیڈز اور فون اور لیپ ٹاپس نے بھی بڑا کام خراب کر دیا نا, ہم اس میں ہمارا سارا کانفیڈنس نکل جاتا ہے جب اس کو یہاں سے ہٹاتے ہیں اور زندگی کی ریالٹی سامنے آتی ہے تو ہم کہتے ہیں نہیں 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 میرا کمفرٹ زون یہی ہے. سو یہ بھی بڑا ضروری ہے کہ ہیومن ٹو ہیومن انٹریکشن کے لیے بچوں کو تیار کریں, کیونکہ نہیں معلوم کب کہاں آپ کو انسانوں سے بات کرنے کی مشینوں کے علاوہ ضرورت پڑ جائے. انسان ہے ابھی اس دنیا میں. ایگزیکٹلی. اچھا نورین, آپ نے جو اسٹیج کی بھی بات کی کہ بچے بھی اکثر پارٹیسپیٹ نہیں کر رہے ہوتے, ان کو لگتا ہے کہ یہ شاید بہت اب نارمل سی بات ہے کہ کوئی دوسرا بچہ تو بڑا کانفیڈنٹلی پرفارم کر رہا ہے اسٹیج پہ لیکن وہ خود نہیں کر پا رہے. بٹ یہ ایک نارمل پروسیس, نارمل ہے, یہ نیچرل ہے. اور ود پریکٹس جو سارے ہوتے ہیں ود پریکٹس اور کہتے ہیں نا پرزیورنس, وہ ہم اوور کم کرتے ہیں. سارے جتنے بھی اسپیکرز ہیں دے ور آلسو ہیڈ فوبیاز ڈیورنگ دیئر ارلی ٹائمز. اور آپ ڈفرینٹ نیشنل پبلک اسپیکرز وہ خود کہتے ہیں کہ ہمارے اندر بھی یہ فوبیا تھا بٹ ہم نے اس کو اوور کم کیا ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ بچوں کو بھی ہم چھوٹی لیول پہ ہی بچوں کو پروموٹ کریں. بے شک انہوں نے ایک لائن یا دو لائن بھی ایون آ کے اسٹیج پہ بولی ہے, ہمیں ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اٹس مور امپورٹنٹ. اور وہ جو اپریسیشن ہے وہ گھر سے اسٹارٹ ہوتی ہے. اگر پیرنٹس آپ کو انکریج کرتے ہیں تو اٹ گیوز یو بوسٹ یور کانفیڈنس, اور پھر وہ آگے جا کے آپ کو پروفیشنل لائف میں. سبین بھی مجھے یاد ہے ایک دن پروگرام کے اندر آپ مینشن کر رہی تھیں کہ ایز اے اسٹوڈنٹ آپ بہت زیادہ ایکسٹروورٹ نہیں تھی. میں بہت انٹروورٹ تھی اسکول لائف میں اپنی, ان فیکٹ کالج لائف تک. میں تو کالج میں بھی, آپ ٹین ایج میں ہوتے ہیں اور آپ ہوتے ہیں کہ اچھا جی آپ گھومنا پھرنا اور اسٹیج پہ جا کے بات کرنا, مجھ سے بات نہیں ہو پاتی تھی اس طرح سے. وہ آپ والی بات کے سوال کرنا ہے اگر کلاس میں تو میں وہ نہیں کر پاتی تھی. شرارتیں میں ساری کر لیتی تھی لیکن مجھ سے نہیں ہوتا تھا. لیکن آہستہ آہستہ میں نے خود اس کو اوور کم کیا اور چھوٹے چھوٹے پلیٹ فارم سے میں نے اسٹارٹ کیا کہ میں بات کر سکوں. سو وہ اسی طرح سے اس فوبیا کو میں نے بھی اوور کم کیا. تو جتنے بھی لوگ ابھی دیکھ رہے ہیں, ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ کسی کو کسی بڑے پلیٹ فارم پہ دیکھ رہے ہیں یا آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی اسکرین پہ بیٹھا بول رہا ہے سو وہ ایک ہی دن میں ہو گیا. نہیں, یہ چیز ہم سب کے اندر ہوتی ہے اور یہ اب نارمل نہیں ہے. یا ایک ہی دن میں ہو گیا یا ایک ہی دن میں ہو گیا, یا عموماً جو ہم لوگ ٹیلی ویژن پہ آتے ہیں ان کے بارے میں ایک عام تاثر یہ کہ تو بچپن سے ہی بڑے بات ہونی. ان مائی کیس دس از ٹرو کہ میں تو بچپن سے بہت زیادہ کہانیاں باتیں یہ وہ. لیکن میں اور سبین اس وقت دو بالکل اپوزٹ ایگزامپلز ساتھیوں آپ کے سامنے, وہ ٹین ایجرز جو ہمارا اس وقت پروگرام دیکھ رہے ہیں, کہ ایک یہ ایکسٹریم بھی ہو سکتی ہے کہ بچپن سے ہی بچہ یا بچی جو ہے وہ بہت باتونی ہو, ایکسٹروورٹ ہو, لوگوں سے جا کے ملے, بات کرے, مہمان آ جائے فوراً جا کے ہاتھ ملائے اور گپ شپ شروع کر دے. اور ایک یہ ایکسٹریم بھی ہوتی ہے جو بالکل انٹروورٹ ہو, جو کانشیس ہو, جو کمفرٹیبل نہ ہو باتیں کرنے کے لیے, خاموش ہو. لیکن آپ دیکھیں ہم دونوں ایک ہی پروفیشن میں ایک ساتھ بیٹھ کے پروگرام کر رہے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کبھی بھی ڈی موٹیویٹ نہ ہو اپنی کسی بھی پرسنالٹی ٹریٹ سے, جو نورین ہمیں بتا رہی ہیں کہ وتھ پرزیویرنس کام کر کے اپنی ان سکلز پہ آپ کام کریں, سکل سیٹ پہ کام کریں تو آپ بھی کامیاب کمیونیکیٹر, پبلک اسپیکر بن سکتے ہیں اسکل کو. تو جناب بہت بہت شکریہ. ایک جگہ جہاں پہ ہم جا رہے ہیں, کہاں جا رہے ہیں نورین؟ ہم ساؤتھ میں جناب کون سی کوسٹل ایریا, ایک آخری ایک چیز ہمیں ریکمینڈ کریں, کون سی بیچ پہ جا رہے ہیں؟ ہم جا رہے ہیں جیونی میں.
जीवनी में, वेरी गुड, जबरदस्त. बहुत बहुत शुक्रिया नौरीन, थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग. जी सबीन, छुट्टी टाइम बातें बहुत सारी हो रही हैं. आप जहाँ पर विजिट करते हैं, अच्छा टूरिज्म का मतलब ये नहीं कि अच्छा हम कहें कि अच्छे पहाड़ों पे ना जाएं आप कुछ भी, लेकिन एंड में जो हम मैसेज देना चाहेंगे वो यही है जो हमने साथ साथ प्रोग्राम में भी बताया आपको, कि आपने उस जगह को पोल्यूट नहीं करना, और साथ साथ आप जहाँ पर घूम के आए हैं अभी रिसेंटली या जहाँ पर रहते हैं, हमें सोशल मीडिया पे अपनी पिक्चर ज़रूर भेजें, अपने इलाके का नाम लिखकर, अपना नाम लिखकर, और उस इलाके की ख़ास बात क्या है या आप हमें बताएंगे सोशल मीडिया पर. कल हम प्रोग्राम में शामिल करेंगे. अपना बहुत ख्याल रखिएगा. खुदा हाफिज़.